यूपी की मधु के पूरे ख़ानदान ने इस्लाम कबूल करा। इस्लाम को अच्छी तरीके से उन लोगों ने जाना। इस्लाम को पूरे ख़ानदान ने एक साथ कबूल करा। इस वीडियो के अंदर उन्होंने अपनी पूरी स्टोरी बताई है। आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। और इस्लाम की एक खूबी, एक ख़ासियत है, इस्लाम को जितना दबाया जाता है इस्लाम उतना ही उभरता है, उतना ही खिलता है। इस्लाम की सबसे बड़ी खूबी है, क्योंकि जो लोग इस्लाम को जानने की कोशिश करते हैं अल्लाह उनको हिदायत दे देता है। आप 2023 के अंदर ही कितनी सारी मिसालें ले सकते हैं। चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। मेरा नाम अब अल्हम्दुलिल्लाह सलमा अंजुम है। मेरा पहला नाम मधु गोयल था। मैं गाज़ियाबाद के एक बहुत मजहबी हिंदू गोयल ख़ानदान में पैदा हुई। मेरे वालिद लाला संगल सिंह गोयल एक सब्ज़ी के ताजिर थे और मेरे बचपन में ही इंतकाल कर गए थे। मेरी परवरिश मेरी वालिदा कैलाशवती और बड़े भाई बाबू जगदीश गोयल के ज़ेर साया हुई। हम लोग गाज़ियाबाद के करीब गुलधर गांव में रहते थे। मेरी वालिदा माजिदा, जिनका इस्लामी नाम उम्मे नसीम है, और मेरे सबसे बड़े भाई बाबू जगदीश, जिनका इस्लामी नाम कलीम गाजी है, और दूसरे भाई हेम कुमार, जो अब अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना नसीम गाजी हैं। मेरी छोटी बहन भी है, जिनका नाम अब अस्मा है। अपने पूरे ख़ानदान के साथ हम सब अल्हम्दुलिल्लाह अब मुसलमान हो चुके हैं। मेरी 3 बड़ी बहनें मुसलमान नहीं हुई, जिनमें से एक हयात है, उनका नाम लज्जा है, और 2 बहनें राजेश्वरी और लीलावती का इंतकाल हो चुका है। अगर मैं अपने ख़ानदान के इस्लाम लाने के सिलसिले में ज़रा बताऊं, तो मेरे भाई बाबू जगदीश बड़े मजहबी हिंदू थे और उन्होंने हिंदू मज़हब की बड़ी गहरी मालूमात हासिल कर रखी थी। इस्लाम और मुसलमानों से उनको बड़ी नफ़रत थी। मुसलमान के यहाँ से वो सब्ज़ी लेना भी पसंद नहीं करते थे, और अगर ख़रीद भी लेते थे तो बहुत धोकर पकवाते थे। वो गाज़ियाबाद नगर पालिका में चुंगी इंस्पेक्टर थे। वो हिंदू मज़हब को अपने मालिक को खुश करने और उस पर पहुँचने का सहारा समझते थे। वो मज़हब से बहुत अकीदत का ताल्लुक़ रखते थे। एक रोज़ वो एक चुंगी पर जांच के लिए गए। दोपहर का वक्त था। गाज़ियाबाद में भुट्टे के एक मुसलमान जनाब अब्दुल रहमान साहिब, जो चूड़ियों का कारोबार करते थे, किसी हफ्तावारी बाजार में दुकान लगाने के लिए चूड़ियाँ लेकर आए, मगर उनके पास चुंगी के पैसे नहीं थे। उन्होंने चुंगी पर आकर दरख्वास्त की कि मैं शाम को वापसी में चुंगी के पैसे दे दूंगा, मुझे शाम 5 बजे तक की मोहलत दे दी जाए। बाबूजी ने कहा कि वापसी पर भी कोई चुंगी देता है भला? उन्होंने जवाब दिया कि बाबूजी मुसलमान देते हैं। बाबूजी को ये बात लग सी गई और दूसरी जगह के तकाज़ों के बावजूद शाम तक वहीं बैठ गए कि देखता हूँ मुसलमान किस तरह चुंगी देता है। अब्दुल रहमान साहब वक्त से पहले ग्राहकों की भीड़ से दुकान समेटकर 5 बजे से 15 मिनट पहले चुंगी पर आए और चुंगी जमा करा दी। बाबूजी उनके इस इफ़ाए वादा से बहुत मुतासिर हुए और फिर उनसे दोस्ती कर ली। हकीकत ये है कि इफ़ाए वादा का ये इस्लामी अंदाज़ ही हमारे ख़ानदान के लिए हिदायत का ज़रिया बना। फिर बाबूजी ने इस्लाम का मुतालबा करना शुरू कर दिया। घर आए एक संजीदा मुसलमान जनाब काजी साहब बाबूजी को मिल गए। उन्होंने बाबूजी को इस्लामी लिटरेचर मुहैया किया और साथ ही में छोटे भाई नसीम गाजी को भी करीब किया। बाबूजी इस्लाम के मुताले से बहुत मुतासिर हुए और उन्होंने दोस्तों और अजीज़ों से इस्लाम की तारीफ़ करना शुरू कर दी और इस्लाम कबूल करने का इरादा ज़ाहिर किया। उन्होंने उनको रोकने की बहुत कोशिश की, मगर छोटे भाई हेम कुमार यानी मौलाना नसीम गाजी ने इस्लाम कबूल कर लिया। इस दौरान लोगों ने दबाव देने और इस्लाम से बाज रखने के लिए एक झूठे कत्ल के मुकदमे में फंसा दिया। मुकदमा शुरू हुआ। गाज़ियाबाद में एक बड़ा बदमाश शादिक था। उसको मालूम हुआ कि आज मुकदमा की तारीख है और लोग झूठी गवाही देने आए हैं। वो अदालत के बाहर चाकू वगैरह लेकर बैठ गया। जो झूठी गवाही देने आएगा आज अपना अंजाम देखेगा। उसके डर की वजह से लोग गवाही नहीं देने आए। मुकदमा में बाबूजी बरी हो गए। सादिक की इस हमदर्दी से बाबूजी और भी मुतासिर हुए और उन्होंने भाभी और बच्चों से मशवरा किया और पूरा ख़ानदान मुशर्रफ इस्लाम हो गया। 5 बेटे और 4 बेटियां, जिसमें 3 बजरियागंज से आलिमा हैं, सब मुसलमान हो गए। मौलाना नसीम गाजी जिस वक्त मदरसा अल फलाह बजरिया में पढ़ते थे, उन्होंने घर वालों पर बहुत काम किया। उनकी कोशिश से मेरी छोटी बहन अस्मा मुसलमान हुई और उनकी शादी आजमगढ़ में एक मुहाजिर ख़ानदान में हुई। उनके शौहर जामिया में एक बड़े ओहदे पर हैं।
اس کے بعد نسیم بھائی والدہ اور مجھ پر بہت محنت کرتے رہے اور بڑے درد بھرے خطوط میں لکھتے تھے۔ ان کا ایک درد بھرا خط نو مسلم بیٹے کا اپنی ماں کے نام خط کے عنوان سے شائع بھی ہوا۔ چند سالوں کی فکر اور کوشش سے میری والدہ بھی مسلمان ہو گئی، الحمدللہ۔ اب میں اپنے بارے میں بتاؤں تو مجھے بچپن سے اسلام سے بڑی چڑ تھی۔ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ہمارا علاقہ اور غازی آباد کے اکثر علاقوں میں مسلمانوں کو دیکھتی تھیں کہ وہ بہت گندے رہتے ہیں اور ان کے گھر بھی بہت گندے ہوتے ہیں۔ نسیم بھائی جب بھی غازی آباد آتے 1 گھنٹہ مجھے سمجھاتے۔ مجھے ان کا سمجھانا بہت برا لگتا۔ کبھی کبھی میں کانوں میں انگلیاں دے لیتی، کبھی رونے لگ جاتی، ان کی طرف پیٹھ پھیر کر دیوار کی طرف منہ کر کے لیٹ جاتی، مگر وہ کہتے رہتے۔ ایک بار وہ مجھے اعظم گڑھ لے گئے۔ وہاں میں نے بہت سلیقہ اور صفائی کا خیال رکھنے والے خاندان مسلمانوں کو دیکھا۔ غازی آباد کے ابراہیم خان کے گھر میں مجھے لے گئے۔ ان کے گھر کی عورتوں سے میں بہت متاثر ہوئی۔ وہ 10 سال تک مجھے سمجھاتے رہے۔ کبھی کبھی وہ رونے لگتے۔ مجھے اسلام کی باتیں تو سمجھ میں آتی تھیں، مگر میں گندے مسلمانوں میں شامل نہیں ہونا چاہتی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ ان مسلمانوں میں خاص طور پر عبد الرحمن صاحب کے بیٹے سے میری شادی کرا دی جائے گی، اس لیے میں مسلمان ہوتے ہوئے ڈرتی تھی۔ ایک بار میں اعظم گڑھ گئی ہوئی تھی۔ نسیم بھائی میری خوشامد کرتے تھے کہ ایک روز ان کی ڈبڈبائی آنکھیں دیکھ کر میرا دل بھر آیا۔ میں نے کہا، بھیا تم کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا، مدھو بہن، اسلام کا کلمہ پڑھ کر ہمیشہ کی آگ سے بچ جاؤ۔ میں نے کہا، اچھا پڑھاؤ۔ پھر میں نے کلمہ پڑھا اور اسلام قبول کر لیا۔ نسیم بھائی کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ وہ خوشی میں مجھے گلے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، اس لیے کہ تقریباً 10 سال کی متواتر لگن اور مسلسل دعوت کوشش کے بعد اللہ نے میرے دل کو اسلام کے لیے کھول دیا۔ یہ تقریباً 28 سال پرانی بات ہے۔ اب بات کی جائے کہ میری شادی کس طرح ہوئی، تو شادی کے سلسلے میں میری کئی شرائط تھیں۔ ایک زمانے تک سخت ترین مذہبی ہندو رہنے کی وجہ سے فوراً شادی نہیں ہو سکی تھی، اس لیے میری پہلی شرط یہ تھی کہ میں کسی داڑھی والے شخص سے شادی نہیں کروں گی۔ لڑکا الگ رہتا ہو، زیادہ بہن بھائی وغیرہ نہ ہو، یعنی بڑا خاندان نہ ہو۔ مجھے اسلام قبول کیے ہوئے تقریباً 1 سال ہو چکا تھا۔ حکیم علیم الدین سنبھلی نے ہمارے شوہر محمود صاحب سے شادی کے لیے کہا۔ وہ اس وقت روزگار کے لیے کوتوالی سے فلت آ کر رہنے لگے تھے۔ انہوں نے اپنی والدہ سے مشورہ کیا اور پھر کوتوالی بھائیوں سے مشورہ کرنے کے لیے گئے۔ وہاں آپ کے دادا حاجی محمد علیم صاحب ان کے خاندان کے بزرگ تھے۔ انہوں نے تائید کی اور غازی آباد آ گئے کہ رشتہ پکا کریں، اور اشارے سے آپ کے ابو مولانا کلیم صاحب کو دعوت دیتے آئے۔ رشتے پر آمادگی دیکھ کر لوگوں نے مشورہ کیا کہ نکاح کر دیا جائے۔ اصل میں ان کو میری طرف سے اطمینان نہیں تھا۔ بہرحال سادگی سے نکاح ہو گیا۔ عزیزوں اور گھر والوں میں سے صرف کلیم بھائی شادی میں شریک ہوئے۔ 2 ماہ بعد ہمارے بھائی اور والدہ نے مجھے سادگی سے میرے شوہر کے ساتھ اس طرح رخصت کر دیا جیسے کئی سال کی شادی شدہ لڑکی کو رخصت کیا جاتا ہے۔ اب مجھے بہت اچھا محسوس ہوتا ہے۔ میرے شوہر محمود صاحب ایک اچھے شوہر ہیں، ایک مثالی مسلمان ہیں۔ مجھے ان کے ساتھ شادی پر فخر ہے۔ میں اس پر اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ ان کی داڑھی مجھے بہت اچھی لگتی ہے، بلکہ اب مجھے اسلام کی ہر چیز اچھی لگتی ہے۔ میرے خاندان کے اکثر لوگوں کے چہرے پر داڑھیاں ہیں۔ بڑے بھائی بابو جی مرحوم تو بہت بہادر مسلمان تھے، ہندوؤں کے محلے میں رہتے تھے۔ بابری مسجد کے قضیہ اور اس سے پہلے جب غازی آباد میں بارہا فساد ہوئے تو مسلمان دوستوں کے فون آتے تھے کہ ہم آپ کو لینے آ رہے ہیں، ان حالات میں آپ کا وہاں رہنا ٹھیک نہیں ہے۔ بابو جی بڑے اہتمام کے ساتھ جواب دیتے، اگر آپ اطمینان دلا دیں کہ مسلمانوں کے محلوں میں ملک الموت نہیں آ سکتے اور ہندوؤں کے محلے میں موت وقت سے پہلے آ جائے گی تو میں آنے کو تیار ہوں، اور موڑا بچھا کر سڑک پر کبھی کبھی بیٹھ جاتے۔ دوستو، یہ کہانی ہم نے مولانا کلیم صدیقی صاحب کی کتاب نسیم ہدایت سے لی ہے۔ جس کو بھی اس کہانی کے سچ ہونے کی تصدیق کرنا ہے وہ جا کر یہ کتاب پڑھ سکتا ہے۔ اور میں آپ سے